माइनस इमरान खान हमारे लिए मुकम्मल तौर पे नामंजूर है। 26 नवंबर को रात को 9 बजे इमरान खान के साथ पहली मुलाकात करवाई गई, फिर रात को 11 बजे इमरान खान के साथ दूसरी मुलाकात करवाएगी, सुबह 6 बजे इमरान खान के साथ एक मरतबा दोबारा फिर मुलाकात करवाएगी। अब पूरी की पूरी पीटीआई इस बात पे कायल हो गई है कि बातचीत करने का फायदा ही कोई नहीं है। 18 महीने बदतरीन एक्सपीरियंस था हमारा पीएमएलएन के साथ जो मिलकर हमने गवर्नमेंट की। जिस तरह से आजकल हमारे मुल्क में वो सीसीडी की कार्रवाइयाँ होती हैं, इस तरह की किसी कार्रवाई में जो साद रिजवी और अनस रिजवी हैं, अगर उनका भी कुछ इस तरह का एहतमाम कर दिया गया तो फिर ये मुल्क कहाँ पे खड़ा होगा। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, आज 4 सदा में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने एक बहुत बड़ा पावर शो किया। सुहेल अफरीदी ने वहाँ पे अपने जो ऑडियंस थी, वहाँ पे जो लोग मौजूद थे केपीके के, उनसे खिताब करते हुए कहा कि माइनस इमरान खान हमारे लिए मुकम्मल तौर पे नामंजूर है। साथ ही साथ सुहेल अफरीदी ने यह भी कहा कि मंशूर सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का चलेगा, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का ऑर्डर फॉलो करेगी। और साथ ही साथ सुहेल अफरीदी ने यह भी कहा कि मैं अडयाला जेल गया, और गया किस लिए था? मैं मुलाकात करने के लिए गया था, वहाँ पे कोई लश्कर नहीं लेके गया था, मेरा मकसद बिल्कुल पुरअमन रहना था, ये मेरा इस्तेहकाक है कि मैं अपनी पार्टी के चेयरमैन से मिलूं। लेकिन जो कोर्ट के ऑर्डर्स हैं उसको एक एसएचओ ने पसे पुश्त डाल दिया और मेरी इमरान खान के साथ मुलाकात नहीं करवाई गई। नाज़रीन, कल हुआ क्या था? कल एक्चुअल हुआ ये कि जब ये लोग पीटीआई वाले कोर्ट से जब अडयाला जेल पहुंचे तो अडयाला जेल में इनकी जो मुलाकात है वो जेल सुपरिटेंडेंट ने नहीं करवाई। क्यों नहीं करवाई? उसने कहा जी कि 5 बजे तक मुलाकात का टाइम है, तो 5 बजे के बाद हम बिल्कुल भी मुलाकात नहीं करवा सकते। राना सनाउल्लाह साहब भी रात को ये फरमा रहे थे कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने जानबूझ के देर कर दी कि 5 बजे तक मुलाकात का टाइम होता है, 5 बजे से बाद ये क्यों आए। तो नाज़रीन, मैं थोड़ा सा ज़रा आपको ना कुछ याद माजी अजाब है यार, अब थोड़ा मैं आपको माजी की याद दिलवाता हूँ कि 26 नवंबर को रात को 9 बजे इमरान खान के साथ पहली मुलाकात करवाई गई, फिर रात को 11 बजे इमरान खान के साथ दूसरी मुलाकात करवाएगी, सुबह 6 बजे इमरान खान के साथ एक मरतबा दोबारा फिर मुलाकात करवाएगी। सिमिलरली इससे पहले भी इमरान खान के साथ रात गई भी मुलाकातें होती रही हैं, सुबह फजर के बाद भी मुलाकातें होती रही हैं। तो अब जाहिर सी बात है सुहेल अफरीदी को शायद ये प्रोटोकॉल हासिल नहीं था, इसलिए सुहेल अफरीदी की मुलाकात नहीं करवाएगी। लेकिन ये जो नाज़रीन पावर शो है, ये जो जलसा है 4 सदा वाला, ये शुरुआत है केपीके के नवंबर के उस एहतजाज की जिसको कि अब सारी की सारी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इंडोर्स कर रही है। और पीटीआई इस नतीजे पे गालिबन पहुंच चुकी है कि अब बातचीत बिल्कुल भी नहीं हो सकती। सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क में एक ही तरीका है सियासी और डेमोक्रेटिक जो जदोजहद है उसका, और वो है अवामी तहरीक चलाना। पहले इमरान खान इस बात पे कायल हुए, अब पूरी की पूरी पीटीआई इस बात पे कायल हो गई है कि बातचीत करने का फायदा ही कोई नहीं है। जब भी बातचीत होती है क्या करते हैं ये हुकूमत वाले? टाइम ले लेते हैं। टाइम लेने के बाद फिर जब वो टाइम खत्म हो जाता है तो उसके बाद दोबारा फिर हालात जूं के तूं हो जाते हैं। गवर्नर पंजाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जिनसे ताल्लुक है, आज वो फैसल करीम कुंडी साहब के साथ बैठ के एक प्रेस ब्रीफिंग कर रहे थे। उन्होंने कहा 18 महीने बदतरीन एक्सपीरियंस था हमारा पीएमएलएन के साथ जो मिलकर हमने गवर्नमेंट की। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इस मुल्क में जमहूरियत खत्म हो चुकी है। अगर सुहेल अफरीदी इमरान खान के साथ मुलाकात करने जा रहा है तो उसकी मुलाकात करवा देनी चाहिए। रोजाना हजारों लोगों से मिलते हैं जेल में, तो इमरान खान की मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही? साथ नाज़रीन, अब पीएमएलएन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये दोनों एक दूसरे को आईना दिखा रहे हैं। आईने से मुराद ये दोनों सच बोल रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे। पीएमएलएन पीपल्स पार्टी के बारे में सच बोल रही है और पीपल्स पार्टी पीएमएलएन के बारे में सच बोल रही है। लेकिन ये जो सच है ये वक्ती सच है। वक्ती सच से मुराद है कि आज इनको ये वाला सच सूट करता है, आफ्टर अ फ्यू डेज इनको कोई और सच सूट करेगा। इट मीन्स दैट कि रहेंगे ये इकट्ठे ही, हुकूमत छोड़ेंगे तो इमरान खान का डंडा आ जाएगा, इसलिए अब ये साथ साथ रहेंगे। चोली दामन का साथ है। उज़मा बुखारी साहिबा वो प्रेस ब्रीफिंग कर रही थी, मीडिया से खिताब कर रही थी। टीएलपी के बारे में उन्होंने कहा पहली बात तो ये है कि साद रिजवी और अनस रिजवी पंजाब हुकूमत के पास नहीं है। ये मोहतरमा उज़मा बुखारी साहिबा ने कहा। उन्होंने कहा जी हमें नहीं पता वो कहाँ पे हैं और वो गायब हो गए, अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं, बहुत जल्द हम उनको गिरफ्तार कर लेंगे। नाजरीन, साथ ही साथ एक खदशा ये भी जाहिर किया जा रहा है कि कहीं ये ना हो कि जिस तरह से आजकल हमारे मुल्क में वो सीसीडी की कार्रवाइयाँ होती हैं, इस तरह की किसी कार्रवाई में जो साद रिजवी और अनस रिजवी हैं, अगर उनका भी कुछ इस तरह का एहतमाम कर दिया गया तो फिर ये मुल्क कहाँ पे खड़ा होगा। नाज़रीन, टीएलपी पे वक्ती तौर पे पाबंदी लगा दी गई। पंजाब काबीना ने सिफारिश की, वफाकी काबीना ने उसके ऊपर अमल दरामद कर दिया और ये कहा गया जी कि गुज़श्ता 6 साल से ये लोग एहतजाज, मार धाड़, तोड़ फोड़ की सियासत में मुलविस हैं और बीसियों कत्ल कर चुके हैं, एहतजाज करते हैं तो फसाद करते हैं, इसलिए इनके ऊपर पाबंदी लगा दी जाए। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको एक बात बता दूँ,
اس سے پہلے بھی کئی سیاسی جماعتوں پہ کئی مذہبی جماعتوں پہ پابندی لگی ہے. تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مقصد صرف اور صرف سیاسی ہوتا ہے. ناظرین دیکھیں، کسی بھی پرتشدد گروہ کو، جتھے کو اس ملک کے اوپر قبضہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن اپنے حق کی آواز اٹھانا، چاہے آپ رائٹسٹ ہیں چاہے آپ لیفٹسٹ ہیں، آپ کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہو، آپ کو یہ مکمل آزادی دیتا ہے اس ملک کا آئین اور قانون کہ آپ دوسرے کو نقصان پہنچائے بغیر اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں. لیکن اب شاید ہماری اسٹیٹ نے یہ موقف اپنا لیا کہ جی ہارڈ اسٹیٹ کا ہم نے جو ہے وہ چہرہ اپنا لینا ہے. تو ایسی صورتحال میں ٹی ایل پی پہ پابندی لگ گئی. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ اپنے مقصد کے لیے پابندی لگائی گئی ہے، اس لیے یہ پابندی پچھلی پابندیوں کی طرح یہ بھی کمزور ثابت ہوگی، اور دیر ول بی اے ٹائم جب یہ ٹی ایل پی دوبارہ پھر کسی اور مقصد کے لیے استعمال ہو رہی ہوگی. اب ہم آ جاتے ہیں کہ سی سی ڈی پنجاب میں کارروائیاں کر رہی ہے. اسی طرح سے جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں ماورائے عدالت ایک قتل کیس تھا جس میں بلوچستان ایف سی کا ایک اہلکار تھا جس کے ہاتھوں ایک مرڈر ہو گیا تھا. تو آج اس کی سزائے موت کی اپیل تھی. جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ اگر اسٹیٹ کے رکھوالے ہی اپنی عوام پہ گولی چلانا شروع کر دیں، ان کا قتل کرنا شروع کر دیں، تو پھر ایسی اسٹیٹ کا کیا بنے گا. تو انہوں نے کہا جی کہ اس کی سزائے موت برقرار رکھی جائے، یعنی کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کوئی بھی افسر کسی بھی سٹیزن کو، کسی بھی عام شہری کو ماورائے آئین عدالت قتل نہیں کر سکتا. یہ غیر قانونی ہے اور غیر آئینی ہے. جو آج کل پاکستان میں ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے، جہاں یہاں پہ کون کون سے جو ہے وہ سانحات نہیں ہو رہے. اب ناظرین خبریں کیا ہیں؟ خبریں یہ ہیں، ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی، اگر ہم اب سے وہ 3 مہینے پہلے کی پاکستان کی پوزیشن دیکھیں تو خارجہ سطح پہ پاکستان کامیابیاں سمیٹ رہا تھا. پاکستان نے بھارت کو جنگ بھی ہرا دی، اور پھر اس کے بعد پی ٹی آئی کو بھی کنٹرول کر لیا، ٹی ایل پی کو بھی کنٹرول کر لیا، مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی بات چیت ہو گئی، پیپلز پارٹی کو بھی کنٹرول کر لیا. لگ ایسا رہا تھا کہ چیزیں بڑی سمودلی چلتی رہیں گی، شاید ایسے ہی چلتی رہیں گی. لیکن اب جو 3 مہینے کے بعد کی پوزیشن بنی ہے، مریم نواز صاحبہ کی جو حکومت ہے وہ خطرے میں ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی مرکز میں حکومت خطرے میں لگ رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا اتحاد خطرے میں لگ رہا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب ہر 10 دن کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ میں اسلام آباد آ رہا ہوں. پھر اس کے بعد پی ٹی آئی نے نومبر میں اسلام آباد آنے کی کال دے دی ہے. جماعت اسلامی، ٹی ایل پی، یہ سارے وہ فیکٹرز ہیں جو انٹرنل جو پاکستان کی سچویشن ہے، پولیٹیکل سچویشن، اس کی کمزوری کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں. وجہ سمپل سی ہے کہ اقتدار نہیں ہے، پبلک پاپولرٹی 3 سالوں میں بن نہیں پائی. حکومت کوئی بھی ایک ایسی پرفارمنس نہیں دے پائی جس سے عوام میں کوئی مقبولیت بہتر ہو جاتی. پنجاب میں کوئی اس طرح کی کوئی پرفارمنس نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ انڈاؤٹڈلی بڑے اشتہار اور بڑی جو ہے وہ ٹک ٹاکس اور بڑی ویڈیو کوریج وغیرہ کر رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی عوامی پذیرائی نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ گزشتہ 5 سالوں میں یہ جو عوام ہے، اس کا جو سوچنے کا نظریہ ہے وہ یکسر تبدیل ہو گیا ہے. اب یہ متاثر نہیں ہوتے، نہ ہی تو یہ سوشل میڈیا پہ تصویروں سے متاثر ہوتے ہیں، نہ ہی یہ بڑی بڑی بسیں چلانے سے متاثر ہوتے ہیں، نہ ہی یہ کوئی 2 نمبریاں جعل سازیاں کرنے سے متاثر ہوتے ہیں. اب یہ قوم چاہتی ہے کہ ان کے جو سیاستدان ہیں وہ پرفارم کریں، پرفارمنس بیس یہ نمبر دیں گے، ادروائز نہیں. بلدیاتی انتخابات میں آپ یہ دیکھیں حکومت کا موقف کیا ہے. کہتے ہیں جی بلدیاتی انتخابات ہوں گے پنجاب میں، وہ غیر جماعتی بلدیاتی انتخابات ہوں گے، لیکن 1 مہینے کے بعد آپ کو جماعت میں جانا ضروری ہو جائے گا. یہ کیا ہے؟ صرف اور صرف پی ایم ایل این کی جمہوریت کے اوپر شب خون مارنے کی ایک اور کوشش ہے. اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں ہے. اس میں وہ جو بلدیاتی انتخابات ہیں اس میں انہوں نے تعلیم کی شیک ختم کر دی ہے، اپنی مرضی کے بندے لائیں گے، اپنی مرضی کا سسٹم لائیں گے. جب تک یہ سارا سسٹم نہیں ہوتا تب تک الیکشن کمیشن بھی ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، کھڑا ہوا ہے. خبریں کیا ہیں ناظرین؟ خبریں جو ہیں وہ یہی ہیں کہ حالات اب حکومت پاکستان کے پہلے والے نہیں رہے اور تبدیلی ناگزیر ہو چکی ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو.